बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आपको पता है कि 7 दिन गुजर चुके हैं अमेरिका और ईरान की जंग को, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ हम ये देख रहे हैं कि अमेरिका की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। और अब बात जो है वो पहले कहा गया था कि ये जंग 4 दिन में ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद फिर हमें बताया गया कि ये जंग 4 हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी। एक इसके साथ ही एक स्टेटमेंट आती है अमेरिकी वज़ीर दिफ़ा पीट हेगसेथ की कि जनाब ये जंग 2 महीने तक रह सकती है, लेकिन फिर हमें पता चलता है कि ये जंग फॉर एवर भी रह सकती है। इस वक्त अमेरिकी इंतज़ामिया का जो हालात हैं उस पर कोई भी कंट्रोल नज़र नहीं आ रहा, और हम ये देख रहे हैं कि ईरान की तरफ से भी चीज़ें बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं। यूएसएस एयरक्राफ्ट कैरियर पर हमले के साथ ही ये बातें भी शुरू हो गई हैं कि रूस भी इसमें जंग में शामिल हो चुका है और ईरान रंग बिरंगे नए मिसाइल मैदान में लेके आ रहा है। इन सब पर डिस्कस करेंगे, और ये सब कुछ डिस्कस करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तुराब अली। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। तुराब, बाजी पलट रही है? बाजी पलटती, मैं कह रहा हूँ पलट गई है, पलटती नज़र आ रही है। और हुआ क्या, अभी जिस लम्हे आप और मैं बात कर रहे हैं, एक ईरानी प्रेसिडेंट का आपने वो ट्वीट देखा है? हाँ जी। उन्होंने बताया है कि कुछ ताकतवर दोस्त ममालिक जो हैं उन्होंने जंग रुकवाने के लिए मीडिएशन स्टार्ट कर दी है। ये बयान किसकी तरफ से आ रहा है? ईरानियों की तरफ से। मसूद पज़ेश्कियान की तरफ से। और किसको हमेशा कहा जाता है कि यार चल बस कर, मत मार, जो पैंटी लगा रहा होता है उसको कहा जाता है। अब ये देखिए, उन्होंने शुरू तो की थी जंग, ये वही समझ रहे थे कि वेनेज़ुएला वाला सीन होगा, आएंगे 2 दिन में रजीम चेंज की, लेकिन ऐसा हुआ कुछ नहीं है। उन्होंने क्लस्टर मिसाइल चला दिए, फतेह टू चला दिए उन्होंने। वो मैं अभी फतेह 2 के बारे में बताता हूँ, सारी डिटेल है मेरे पास। मेरे पास वो क्लस्टर बम के पास भी है, लेकिन उससे पहले बताना ये है इब्राहिम लिंकन पे अटैक हो गया। हाँ जी, वो भी बड़े मजे की बात है। हो गया है। ईरान ने ऐसे कहा कि एलएसी तबाह कर सकते थे, लेकिन तबाह नहीं कीता। वो भी इंफॉर्मेशन देता हूँ, लेकिन जो असल चीज़ ये देखें, पहले ये न्यूक्लियर बम इन्होंने ख़त्म करना था, फिर इन्होंने कहा कि नहीं हमने मिसाइल ख़त्म करने हैं, फिर इन्होंने कहा कि नहीं हमने प्रॉक्सीज ख़त्म करनी है, फिर इन्होंने कहा कि नहीं हमने रजीम चेंज करना है, और अब बात आ गई है मजहबी जंग के ऊपर। कह रहे हैं मजहबी जंग। वो ट्रम्प साहब दुआएं शुआएं ले रही हैं, ये दुआओं की जरूरत किसको होती है ये बताएं आप। बात खैर हम सबको होती है, मैं भी है, लेकिन आप ये देखिए दुनिया को फनेटिक कहते हैं। किस किस्म के फनेटिक लोग हैं? जिन लोगों के हाथ में इंसानी तारीख का सबसे ज़्यादा, मैं कहता हूँ लीथल वो हथियार उनके हाथ में लग चुके हैं, असला उनके हाथ में, और वो चला असला भी खत्म हो रहा है। और सर वो यकीन रखते हैं। ये भी मैं आपको भी बताता हूँ कि किस तरह पुराना असला लगा के महंगे इंटरसेप्टर इस्तेमाल हो गए हैं, अभी नए मिसाइल पड़े हुए हैं। अब मुझे बताएं, मैं पहले आपको खैबर का बताऊं या फतेह 2 का? मुझे पहले क्लस्टर का बताएं, फिर अच्छा, मैं आपको बताता हूं जो इन्होंने मारे हैं। इनकी और रात पूरी तेल अबीब 10 शहर, जी राव साहब, 10 शहर जो हैं उसके इसराइल के, उसके बारे में खबरें आ रही हैं कि वो तकरीबन तबाह हो चुके हैं। आपको पता है कि थाड़ भी उड़ा दिए 2 दिफाई निज़ाम जो सबसे महंगा है, जिसका एक मिसाइल ही $15 मिलियन का है, $1 बिलियन का एक सिस्टम है, दो उड़ा दिए गए हैं। थार, उसके बाद आयरन डोम, और एक तीसरा जो है इनके 3 ही है ना, एरो है, एरो, तीनों फारग, पैट्रियट सर तीनों फारग हो चुके हैं। अच्छा, अब जरा खैबर शिकन के बारे में सुन लें। ये लेटेस्ट 3 इनका मिसाइल है। इसका जो रेंज है 1450 किलोमीटर है, सॉलिड फ्यूल से ये चलता है। इसकी रफ्तार आवाज़ की रफ्तार से 8 गुना तेज़, मैक 8, यानी आप ये देख लें कि हाँ जी। अब मज़े की बात अभी आगे और है, 500 किलोमीटर केजी वज़न, यानी 11 मन बारूद, ये 12 मन बारूद लेके जा सकता है ये। और इसके साथ ही ये है MARV। जब ये एटमॉस्फेयर के अंदर इसकी स्पीड डिफरेंट होती है, जब ये नीचे आता है ना तो ये यूं करना शुरू कर देता है। जब ये इस तरह कर रहा होता है तो कोई भी दिफाई निज़ाम है वो जाते हैं इस तरह, तो वो उसको हाँ जी, वो उस तरह उनको काबू करना उनके लिए मुश्किल हुआ है। और अब हम ये देख रहे हैं कि कितनी मार्क 15 कितनी स्पीड है इन्होंने क्या है जी, मैक 8 वैसे भी पकड़ी नहीं जा सकती है, इम्पॉसिबल। ये मैक 8 जब ये एटमॉस्फेयर से नीचे आती है, जब ये ऊपर फिजा में होती है, ये 16 मैक पे है, वही ना, ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू, मतलब। और इसकी जो लंबाई है वो 13 मीटर, 13 मतलब पता है आपको 39 फुट इसकी लंबाई है। पूरा जो लंबे लंबे ट्रकों के अंदर नजर आ रहे हैं यही है, और 1.5 मीटर ये, यानी कि 9 फुट ये चौड़ा है, 3 टन इसका वजन है, और इसके अंदर 1500 किलोग्राम जो पे लोड है वो ले जाया जा सकता है। इसकी स्पीड जो है वो 8 से 16 के दरमियान है। ये अभी उनका पुराना है,
हाँ, और अभी पता है ये क्या करता है, 2022 जब ये नीचे आता बने हुए है हैं तो उनके। इसका आगे से ढक्कन खुलता है हाँ, वो और इसमें लहता से होता है 8 मिसाइल निकल आते हैं, छोटे एक में से वो छोटे छोटे, और वो उन सब के आगे नेविगेशन सिस्टम लगा हुआ है, वो अलग अलग अपने निशानों पे लगाते हैं। तो ये वाला मिसाइल जो और है, आप ये देखें कि ये जो मिसाइल है जहाँ पे ईरान की तारीफ बनती है, मैं कहता हूँ क्या बात है, आप ये देखें वहाँ से वो पहले फायर करते हैं, बीच में इराक आता है, ठीक है, वहाँ पे अमेरिकन जो उनके वो हैं अमेरिकन नेवी या अमेरिकन आपसे कह लें इनके मरीन्स जो हैं वो उसको रोक नहीं पाते। उसके बाद वो जॉर्डन वगैरह जाता है, वो बीच में वो भी रोकने की कोशिश करते हैं, बीच में हमारे अरब ममालिक भी रोकने की कोशिश करते हैं, उसके बाद इसराइल आर्मी रोकने की कोशिश करती है। इन सब 15 रुकावटें काट के उनका जो है मिसाइल वो जाके हिट कर रहा है इसराइल को। वो क्यों कर रहा है ये भी मैं आपको भी बताता हूँ, लेकिन आपको मैं फतेह 2 का बता दूं। आपको एक बात बता दूं कि कोई भी ऐसा मिसाइल दिफाई निज़ाम नहीं है जो कि हाइपरसोनिक को कंट्रोल कर सके। अब आपको पता है जब हमारा नूर खान एयर बेस के ऊपर बरामूस आया था तो DGISPR ने कहा था कि वो हाइपरसोनिक थे, आवाज़ की रफ्तार से 5 गुना तेज़। अब जो फतेह 2 है वो भी वही है, हाइपरसोनिक। हाइपरसोनिक बैलिस्टिक हाँ मिसाइल जी, और हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल है, उसके आगे वो मूव करता हुआ जाता है, नहीं रुक सकते ये, और इसकी स्पीड है मैक 5 से मैक 20, यानी कि जब ऊपर फिजा में होता है तो 20 पे होता है, जब नीचे आता है तो मैक 5 की स्पीड से ये मैनूवर करता है। 12 टन इसका वजन है। छोटे ड्रोन भेज के ईरानियों ने अच्छा नहीं किया वैसे, छोटे छोटे ड्रोन भेज के उनके इंटरसेप्ट खत्म कर दिए हैं, उसके बाद मारना शुरू कर दिया। अच्छा 18,000 किलोमीटर चलता है ये घंटे में। आपको पता है वहाँ पे हुआ क्या, अब जो आने वाले दिनों में हो रहा है, ट्रम्प की चीखें निकल क्यों रही हैं, क्यों जो है हम रूस इसे कह आ रहे गया हैं मैदान में। सर वो तो कह रहे हैं ना कि रूस और चाइना जो है जो इनको इंफॉर्मेशन दे रहा है। मैं रात एक देख रहा था वीडियो, राव साहब एक कमरे के अंदर, एक होटल के पर्टिनेंट कमरे के अंदर ड्रोन जाके लग रहा है, मिसाइल जाके लग रहा है। ये ईरान के पास कहाँ से आगे टेक्नोलॉजी, ये जनाब वो बता चीखें रहे मारे। हैं कि रूस इंटेलिजेंस फराहम कर रहा है। दूसरी ये बात सबसे अहम, ईरान और चाइना तो है ना, ये तो आलमी मीडिया कह रहा है, और कल इराक़ी से पूछा गया, उसने कहा वो हमारी बहुत मदद कर रहे हैं, हमेशा मदद किया, और वो अब आपको लगेगा पता आने वाले दिनों में। दूसरा उनसे पूछा गया है कि जी अमेरिका बूट्स ऑन ग्राउंड ले आएगा, तो उन्होंने कहा सो बिस्मिल्लाह, और इसी का तो इंतजार है, आओ तो सही एक बार। और ये जो एपिक फ्यूरी है ना ट्रम्प साहब ने शुरू किया है वहाँ पे, अब मतलब अब देखें कैसे फारुल अकल लोग हैं ये लोग, कि वहाँ पे उन्होंने जो एपिक फ्यूरी शुरू किया, $1 बिलियन डेली, $1 बिलियन पे जा रही है इसकी कॉस्ट। अगर ये 2 से 3 माह तक जाता है, इट्स अबाउट 1 ट्रिलियन पे चली जाएगी भाई। और 1.5 यार मुझे बताए ना, अब अगर 150 आपको पता है बिलियन यूएई के अंदर सिर्फ एक यूएई को वो कोई मिसाइल नहीं फायर कर रहा वहां पे, उसको 1 मिनट में कितना नुकसान हो रहा है, $44 मिलियन, काम रुका और पड़ा है। 1 महीने में उनका $40 बिलियन से ज्यादा नुकसान होने जा रहा है। रुक गया सब सब कुछ कुछ रुक रुका गया पड़ा है। तबाह होने जा रहा है वो। अच्छा ये हमारे जो जितने भी है ना ये अरब भाई, इनको समझ नहीं चाहिए थी ये बात भाई, खैर अरबियों को नहीं, अभी वो खबर आपने सुनी नहीं, इन्वेस्टमेंट आउट वाली। हाँ ये सबसे बड़ी खबर है, वो जो अब इससे ज्यादा और क्या होना है? 6 ट्रिलियन जो अरब ममालिक ने वादा किया था 2000 ट्रम्प अरब को, डॉलर की वो जो इन्वेस्टमेंट, खवातीन वो को छोटी छोटी बच्चियों को नचा के याद देखी थी ना लेकिन वीडियो आपको पता है आपने? कि ये सिर्फ ये नहीं, ट्रम्प का बड़ा अब इस्तेमाल क्या कह रहे हैं कर गल्फ ममालिक, वो ये कह रहे हैं कि जनाब हमारा तेल बिक नहीं रहा, हम नुकसान में जा रहे हैं, हमने अपने खर्चे पूरे करने हैं, जो इन्वेस्टमेंट हम पहले कर चुके हैं अमेरिका में, हमने वो निकालनी है। तेल नहीं बिक रहा, किसका तेल बिकेगा? वेनेजुएला का जी, रशिया का, रशिया को 1 महीने की इजाजत दे दी है। वेनेजुएला का तेल बिकेगा, और ये नहीं, रशिया को 1 महीने के लिए इजाजत दे दी है कि आपने जितना तेल बेचना बेच लो। भारत को फिर आशिया हो गई है, सिर्फ इंडिया को कहा कि आप ले लें, क्योंकि उन्हें पता है दूसरा बड़ा बायर है भाई, दुनिया उनको में। पता है ना कि ये जंग लंबी लगने चाइना वाली है। पहले यार, खरीद रहा है। एक ट्रम्प जब आया था ना, कोई भी वजीर दफा को वजीर जंग नहीं बना देता, उसने नाम चेंज कर दिया था, याद है डिफेंस मिनिस्ट्री का उसने नाम चेंज किया, और जिस तरह उसने डबल किया था पेंटागन का बजट, 15 ट्रिलियन पे ले गया, 1.5 ट्रिलियन पे ले गया था। सबको समझ आ रही थी ये कोई बड़ी जंग शुरू अब मुझे आप ये बताएं कि मैं आपको एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में बताऊं या जो इसराइल एटमी हमले के बारे में सोच रहा है उसके बारे में ये बताऊं? दोनों के बारे में बताएं देखें ये। मैं पहले आपको ना एयरक्राफ्ट कैरियर के बारे में बता देता हूँ। जब जहाज़ तबाह किया गया है ईरान का, मोदी ने दोस्ती में बुला के तबाह करवाया है, 2000 किलोमीटर दूर था वो जंग से। उसके बाद इनको इन्फॉर्मेशन मिली है, इन्होंने ड्रोन छोड़ा है USS एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर। अब वो जाके टकराया है नहीं टकराया इसकी खबर अभी तक नहीं आ रही, लेकिन ईरान ने कह दिया कि हमने फोड़ दिया है। अच्छा, अब आपको पता है इतना बड़ा एक ड्रोन से वो तबाह तो नहीं होगा, समंदर बुर्द तो नहीं होगा, वो वहां से भागा है 340 किलोमीटर दूर जाके उसने इंडियन ओशन में जाके उसने सांस लिया है,
اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ جناب ابھی تو ایران نے وہ ہتھیار استعمال ہی نہیں کیے جو کہ اس کو تباہ کرنے کے لیے کرنے چاہیے تھے. ان کو بتایا, وارننگ شاٹ مارا کہ بھائی تم بے شرمی پہ اتر آئے ہو, یہ بھی ہو سکتا تھا. 4,500 بندہ امریکی مارا جانا تھا وہاں پہ, 60 F-35 اس کے اوپر لدے ہوئے ہیں, 60. آپ تو تصور کر سکتے ہیں پتہ نہیں کتنے رہیں گے. آپ کو پتہ ہے کل عراق میں بھی ایک جو پائلٹ ہے وہ دیکھا گیا فضا میں لٹکتا ہوا. نہیں سر, پیراشوٹ کے ساتھ آ رہا تھا. عراق میں پائلٹ کیوں اتر کے آ رہا ہے اس کے پیراشوٹ کے ساتھ؟ بیسیکلی بتایا یہ جا رہا ہے کہ جناب ابھی تک 4 طیارے تباہ ہوئے ہیں, لیکن درجنوں طیارے تباہ ہو چکے ہیں. بتایا نہیں جا رہا, کچھ بتایا نہیں جا رہا, صرف چھپایا جا رہا ہے کہ یہ ہو رہا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ F-15 کر کیا رہے ہیں یہاں پہ فضا کے اندر؟ کیا کر رہے ہیں انہوں نے جو اپنا دوسرا ایئر کرافٹ کیریئر اسرائیل کے پاس کھڑا کیا ہوا ہے, یہ F-15 وہاں سے اڑتے ہیں اور یہ ساری کے سارا الیکٹرانک وارفیئر, جیمنگ, سیٹلائٹ اور یہ سارا کچھ فراہم کر رہے ہیں وہاں پہ کھڑے ہو کے. تو اب ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور وہ کمر ان کی اچھی بلی توڑ دی. اب ایئر کرافٹ کیریئر پہ جتنے جہاز ہوتے ہیں اب وہ کتنے اور لے کے آئیں گے, وہ آنے میں بھی ابھی ٹائم لگے گا. اچھا, اب اس کے ساتھ ہی ایک خبر یہ آئی ہے اور یہ یورپین حلقوں میں اب ڈیسپریشن پھیل گیا ہے. اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی اسرائیل نیوکلیر حملہ کیوں کر سکتا ہے, کیونکہ ان کے جو ڈاکٹرائن ہے اس میں یہ شامل ہے کہ اگر کسی ملک سے ان کو ایگزسٹینشل تھریٹ ہو, یعنی کہ ان کے وجود کو خطرہ ہو اور وہ کنونشنل ویپن سے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا ہو, تو اس کو اس سے پہلے کہ وہ دشمن اسے تباہ کرے وہ اس دشمن کو اس نیوکلیئر سے تباہ کر سکتے ہیں. اور 90 نیوکلیئر بم ہیں ان کے پاس. یہ دنیا جو ہے, مجھے بتائیں, یہ دنیا جو ہے, اس دنیا میں اب کون سا لا اینڈ آرڈر رہ گیا؟ ایران پہ جو حملہ ہوا ہے کون سے لا اینڈ آرڈر کے تحت ہوا ہے مجھے بتائیں. دنیا میں اب کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے, کوئی کوئی انٹرنیشنل لا ایگزسٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اب یہ صرف نیکڈ کھلی وار ہے اور اس میں اسرائیل تنہا پڑتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی کر کے دیکھ لے. اور مبارک ہو آپ کا دوست ببلو جسے ہم کہتے ہیں شمالی کوریا, وہ بھی آ رہا ہے جنگ میں. کم جونگ کو کہہ رہا ہے مجھے بھی ڈالو. اور آپ کو پتہ ہے ایک اپنے مزے کی بتاتا ہوں, یہ جو اس نے ایرانی جو چھوٹے چھوٹے ڈرون ہیں جنہوں نے اس پر شاہد 136 تباہی مچائی ہوئی ہے, یہ کس کی نقل ہے؟ یہ بیسیکلی نقل ہے امریکن ڈرونز کی, RQ-171 جو انہوں نے پکڑا تھا وہاں 2011 میں. آپ کو پتہ ہے ایک بڑے سارا پکڑا تھا, وہ پکڑا تھا. پھر انہوں نے امریکہ نے پکڑا, 3 ڈرون بنائے تھے. ہاں جی, اس سے امریکہ نے پکڑا, اس کے بعد انہوں نے اس کی جو ہے وہ دوبارہ اس کو اب امریکہ نے جو انہوں نے بنایا تھا اس کی کاپی کر لی. لیکن وہی نا اس طرف. اور مجھے بتائیں کہ یہ جو ہے ایران کے فتح وغیرہ جتنے بھی ان کی میزائل ٹیکنالوجی, یہ کس نے دی ہوئی ہے؟ یہ چائنا نے دی ہے, نارتھ کوریا نے دی ہے, ببلو نے دی ہوئی ہے. یہ اب ان کے بیسیکلی ہیں تو سب اتحادی نا, رشیا کے ساتھ مل کے. اور دوسرا اب یہ دیکھیں امریکہ پہ کیا وقت آ گیا ہے کہ وہ مدد کس سے مانگ رہے ہیں؟ زیلنسکی سے. زیلنسکی وہی ہے جسے ٹرمپ بے عزت کرتا رہا بٹھا کے, وہ مخولیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ رشیا کے پیچھے پڑ جاؤ. اب نہیں, وہ کہہ رہا ہے کہ ہماری مدد کرو گے, ہمیں وہ بتاؤ تم لوگ کیسے ڈرون گراتے رہے ہو, انٹرسیپٹرز ہو, یہ وہ. اب اگر بات زیلنسکی پہ آ گئی ہے پھر صلح کر لو یار. بالکل ایسے ہی. اور میں آپ کو بتاؤں ایک بہت بڑی خبر یہ بھی ہے راؤ صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ 70% جو اسرائیلی ہیں. زیلنسکی کے اوپر ایک لطیفہ ہے, میں سنا دوں آپ کو. نہیں سنا, چلو. اچھا, کیا نام ہے اس کا جس کی خبر ہے, سنگھ, یہ جو ہے رنجیت سنگھ. ہاں, رنجیت سنگھ کی ایک بیوی تھی قلعے کے اندر, اور انگریز جو ہے وہ آ رہے تھے, اور جب انگریز جیسے جیسے قلعے کے قریب آ رہے تھے تو سارے بھاگ گئے, قلعے دار یہ وہ سارے فوجی خالی ہو گئے. ایک خواجہ سرا تھا اس کی بیوی کے پاس, اس کا ذاتی نوکر. تو اس نے اس کو کہا کہ چنی تینوں کی لگتا کی ہوئے گا؟ تو اس نے کہا جی گل چنی دی آ گئی نا, تو پھر سمجھ لو ہو گیا جی کام. تو اب اگر زیلنسکی پہ کام آ گیا نا تو سمجھ لے کام ہو گیا. ان کا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے. جب اس نے کہہ دیا, کینیڈا نے کہہ دیا میں ساتھ نہیں دے رہا, انگلینڈ کہہ رہا میں ساتھ نہیں دے رہا, جرمنی صرف مورل سپورٹ کر رہا ہے, فرانس کہہ رہا ہے فالس فلیگ آپریشنز کے بارے میں پتہ ہے آپ کو, یہ کر رہے ہیں آذربائیجان میں کیا, ترکیہ میں کیا, یو اے کے ایئرپورٹ پہ وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا, اسرائیل کر سعودی رہا عرب کی ہے, ریفائنری پہ وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا, سائپرس کے جو اڈا ہے برطانیہ کا اس کے اوپر کہتے ہیں ہم نے نہیں کیا. اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہی فالس فلیگ مسجد اقصیٰ پہ بھی کیا جائے گا. ہم کریں گے. اور یہ صرف اور صرف اس کا مقصد یہ ہے کہ ایران کے خلاف نفرت پیدا کر کے لوگوں کو لایا جائے, لیکن سب نے انکار کر دیا کہ ہم نے نہیں آنا اس جنگ میں. 70 سے 80% جو آبادی ہے اسرائیل کی وہ ملک چھوڑنے لگی ہے, بھاگ رہے ہیں لوگ. سر اس کی وجہ بتاتا ہوں آپ کو. پتہ ہے کہ دنیا جو اسرائیل واحد ملک ہے دنیا کے اندر جس میں 70% آبادی جو ہے وہ دوہری شہریت رکھتی ہے. وہ پوری دنیا سے, کیونکہ ان کا اسرائیل نا بیسیکلی وہ اپنے بیڈ روم میں نہیں جا پا رہے, 7 دن ہو گئے. اسرائیل صرف 5 سے 10% آبادی جو ہے نا وہاں پہ
5 سے 10% جو آبادی ہے جو وہاں کی وہ مقامی ہے. باقی آپ دیکھیں اسرائیل کو نا آپ یہ ایک ان کی یہودیوں کے نا ایک نظریات 1% بھی نہیں ہے کہ مقامی وہاں پہ زبردستی قبضہ کیا ہوا ہے. وہی نا قبضہ. اب یہ پوری دنیا سے پیسہ بھیجتے ہیں, پوری دنیا میں لابی کی ہے, ہالی ووڈ پہ قبضہ کیا, آپ کو پتہ ہی ہے ان کی جو بھی ہسٹری ہے. اچھا وہاں سے پیسہ یہ بھیجتے ہیں, رہتے یہ دوسرے ملکوں میں ہی ہیں. اب اگر آگے وہاں پہ رہنا پڑ رہا ہے, انجام ان کا بہت برا ہونے جا رہا ہے. اور اب اگر بات یو ایس ایس ابراہیم لنکن پہ آ گئی ہے تو پھر سمجھ لیں کام ہو گیا. وہ ابراہیم لنکن ہٹ ہو گیا. بھاگ گیا ہے وہ پیچھے میدان چھوڑ کے. نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے اپنی اسپیس کسی بھی حالت میں اب اپنے بیسز وغیرہ ایران کے خلاف یوز نہیں ہونے دینی. تو شکر کے وہاں پہ آواز جو ہے آوازیں آ رہی ہیں. تو یہ کس نے کروایا؟ یہ پاکستان کا کریڈٹ جاتا ہے سر, یہ پاکستان نے کروایا جو بھی ہے ایران کا. تراب علی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کیونکہ آپ نے بھی بہت. اچھا مجھے ایک بات بتا دیں, عرب ممالک جو ہیں ان کی جو بیسز ہے ان کو بھی تھوڑی سی اب آ رہی ہوگی شرم ان کو بھائی. وہ اب آپ ہم نے جب پہلے دن ہوا تھا تو ہم نے کہا تھا کہ یہاں سے جب یہ جنگ ختم ہوگی تو امریکہ کو مشرق وسطیٰ سے نکالا جائے گا. پورا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ایران نے تباہ کر دیا ہے. اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ اب ان کو امریکنز کو ہمیں فارغ کیا جائے گا. چائنیز اور پاکستان کے بارے میں کہا جا رہا ہے, پتہ نہیں ابھی پاکستان برج ہے بیسیکلی گلف ممالک اور چائنا کے درمیان, چائنا کا اب جس طرح ہتھیاروں کے حوالے سے. اب کیونکہ ایک بات بالکل روز روشن کی طرح کلیئر ہو گئی ہے عرب حکمرانوں پہ کہ یہ جتنے بھی انہوں نے بیسز بنائے ہوئے تھے یہ بیسیکلی ان کی حفاظت کے لیے نہیں تھے. وہ کسی اور مقصد کے لیے تھے. وہ سعودیہ بدامنی کے لیے تھے. نہیں سر, وہ تھے اسرائیل کی حفاظت. اسرائیل کی حفاظت. آپ دیکھیں نا کہ موقع آیا ہے تو وہ چھوڑ کے بلکہ وہاں سے انٹرسیپٹ نکال کے اسرائیل کی حفاظت پہ انہوں نے لگا دی ہیں. اب یہ ہوا, اب یہ فیصلہ ہو گیا ہے. اور آپ کچھ دنوں میں OIC کا اجلاس دیں گے, اس میں باقاعدہ یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ امریکہ کو یہاں سے فارغ کیا جائے گا اور یہ تمام تر اڈے, اب مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یا رشیا کو, یہ لوگ پاکستان کو, یہ اپنی فوجیں نہیں بھیجتے, ایک ہی ملک ہے, ٹھیک ہے, ہمارے پاس پہلے ہی وہاں پہنچے ہوئے ہیں, یہ اسلحہ دیتے ہیں. نہیں بالکل ہونا بھی چاہیے. ورلڈ آرڈر اسی طرح تبدیل ہوتا ہے نا. اور آپ جو ہے وہ پیٹرول اکانومی جو ہے نا, جسے پیٹرول اکانومی کہتے ہیں, اب ان سب کو سمجھ آ رہا ہے کیا کرتے ہیں, پیٹرول کی جتنی بھی انکم ہے امریکہ میں جا کے انویسٹ ہوتی ہے, اب وہ بھی چینج ہونے, وہ بھی چینج. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ تراب علی. ناظرین اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, آئندہ تک کے لیے یاد دیجیے. اللہ حافظ.